जवानान महाज एरिया अस्सलाम वालेकुम। तंजीम आज़ारिया गनगनी की नुमाइंदगी करते हुए सबसे पहले मैं आप तमाम को मदरसा काज़िमिया गनगनी की इफ्तारी तकरीब में शिरकत पर खुश आमदीद कहता हूँ और नौजवान गनगनी की तरफ से आप लोगों की तशरीफ़ आवरी पर शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोगों ने अपनी मसरूफियात में से वक़्त निकाल कर तशरीफ़ लाए, आप तमाम का शुक्रिया। जैसा कि जो कारगिल एलओसी पर मौजूद थे, मैं अपने गाँव के जवानों और बुज़ुर्गों को खराज तहसीन पेश करते हैं कि आप लोग एलओसी पर होते हुए काफ़ी मुश्किलात का मुकाबला करते हुए आ रहे हैं। जनाब मेहमान ख़ुसूसी, जब 15 अगस्त 1995 को कारगिल वार शुरू हुई तो उस वक़्त से हमारे जवानों को मसाइल का सामना करना पड़ा। हमारे जवानान मुल्क पाकिस्तान, वतन पाकिस्तान के खातिर पाक फौज के साथ रहे। 4 से 5 साल का अरसा ब्रसलचू और गनगनी के दरमियान वक़्त गुजारा। जब जंग ज़्यादा जोर पकड़ी तो लोग अपने घर बार छोड़कर स्कर्दू और दीगर शहरों की तरफ रुख किया। काफ़ी अरसा स्कर्दू में वक़्त गुजारने के बाद 2013 में लोग दोबारा अपने गाँवों आबादकारी के लिए आए। जब 20 साल का अरसा गुजारने के बाद गाँव की माहौल ही कुछ और बना था। मस्जिद, इमाम बारगाह, घर मकान, ज़मीनें, दरख्तान सब बर्बाद हुए थे। लेकिन जवानों की हिम्मत, जवानों की हौसले, बुजुर्गों की हौसले कि 2013 में दोबारा गांव आबाद करके ज़मीनों के गिरे हुए दीवारों को बनाकर, बंजर ज़मीनों को काश्तकारी के काबिल बनाकर, नए दरख्त लगाकर, फलदार पौधे निकालकर, मस्जिदें बनाकर, इमाम बारगाह बनाकर, कूल बनाकर, तालाब बनाकर अपने गाँव को एक खूबसूरत गाँव बनाने में कामयाब हुए। गनगनी गाँव में पहले ज़माने में बड़े बड़े उलमा मौजूद थे। यहाँ पर दर्स व तदरीस भी होते थे, लेकिन दीनियात सेंटर की इमारत की कमी थी। आज अल्लाह ताला का शुक्र है कि ये इमारत भी मुकम्मल हुई और हमें फ़ख्र है कि अपने बुजुर्गान जवानान पर कि आप लोगों ने इत्तेफाक व इत्तेहाद से मिलजुल कर रहकर हिम्मत और बहादुरी से 3 जंगों में पाक फौज के साथ दिया और हर जंग में यानी 1965 में बाप दादू ने, 1971 में बाप दादू ने और कारगिल वार में मौजूदा जवानों ने दिफाए पाकिस्तान की खातिर, वतन पाकिस्तान के खातिर पाक फौज के शाना बशाना खड़ा रहा और ये हम और हर मुश्किल वक़्त में पाक फौज का साथ दिया। और यही जवानों ने अपने गाँव के लिए हर मुश्किलात के चैलेंजों का सामना किया, जिसमें खुशकसाली का मसला, पानी की कमी का मसला, बिजली का मसला, अस्पताल का मसला, स्कूल का मसला। लेकिन अल्लाह के फजल व करम और लोगों की हौसले और बहादुरी की वजह से आज कुछ हद तक बुनियादी सहूलियात से मैसर है। एक दीनियात सेंटर की कमी थी। सबसे पहले रोड बगैर मुआवजे की दीनियात सेंटर को ज़मीन दी। गनगनी के आवाम आपका शुक्रगुजार हूँ।
اور تمام عوام کا کہ آپ لوگوں نے اپنی وسعت کے مطابق مالی اور جانی قربانی دی اور کھل کر مدد کیا۔ اس جگہ پر سہولیات نہ ہونے کے باوجود بھی دن رات محنت کر کے اتفاق و اتحاد سے مل جل کر کام کیا اور آج دینیات سینٹر کا قیام عمل میں آیا۔ گنگنی عوام تنظیم ازہر کے جوانان جناب شیخ عبداللہ انصاری صاحب کا بھی شکر گزار ہے کہ آپ کی کوششوں کی وجہ سے، آپ کی محنت کی وجہ سے یہ دینیات سینٹر قائم ہوا، اور دینیات سینٹر کے مدرس اخن غلام محمد صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر اس بارڈر ایریا پر بیٹھ کر اپنے 1-2 گھنٹہ اپنے بچوں پر صرف کرتے ہیں۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ اس کے علاوہ بھی شکر گزار ہیں۔ تنظیم اصغریہ گنگنی کے جوانوں کا بھی مشکور ہے کہ آپ لوگ ہر وقت گاؤں کے لیے سوچتے ہیں، گاؤں کے دکھ درد میں ہر وقت شامل ہوتے ہیں۔ اس مہنگائی کے دور میں اسکردو سے یہاں آنا اور جانا بہت دشواری بھی ہے۔ آپ اپنے گاؤں کی خاطر، گاؤں کے اتفاق و اتحاد کو قائم و دائم رکھنے کے لیے وہاں سے یہاں جو بھی بڑے پروگرام ہوتے ہیں شامل ہوتے ہیں۔ گنگنی کے عوام آپ تمام کا شکر گزار ہیں۔ بالخصوص محرم کے دنوں میں یہاں پر لوگوں کی کمی ہوتے ہیں، اس دوران بھی آپ لوگوں کی شرکت سے مجلس امام حسین کو رونق بخشتی ہے۔ آخر میں ایک بار پھر دور سے آئے ہوئے مہمانوں کا ہولڈنگ کے سرکردگان میموش بلارگو سکلما برسل کے سرکردگان علماء اکرام اور جوانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بھی اپنی قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر مدرسہ کاظمیہ گنگنی کی افتتاحی تقریب میں شامل ہوئے۔ میں اپنی جوانوں کی طرف سے، تنظیم ازہر کی طرف سے آپ تمام کا شکر گزار ہے۔ اور میں جناب سید اکبر شاہ رضوی صاحب کا بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہر مشکل وقت میں ہمارے ساتھ دے رہے ہیں، اور اپنے قریبی شیخ صاحبان شیخ جعفر دانش صاحب کا بھی اور شیخ رضا صاحب کا بھی، کیونکہ جب ہمیں شروع میں جب ہم یہاں آئے تھے تو ہمارے لیے پانی کا مسئلہ تھا، تو جناب سید اکبر شاہ رضوی صاحب نے ہماری مدد کی۔ پائپ کا مسئلہ تھا تو آپ نے ہماری مدد کی۔ تو میں زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا ہوں، تو آپ تمام کا شکریہ۔ والسلام علیکم۔